जंगल में कई दिनों से लगातार बारिशें हो रही थी। मम्मा चिड़िया के पास आग जलाने के लिए एक भी सूखी लकड़ी नहीं थी। मम्मा, आपने कहा था आज समोसे बनाएंगे, बताइए ना कब बनाएंगे समोसे? मीना बेटी, कई दिनों से तो लगातार बारिशें हो रही हैं। घर में सूखी लकड़ियाँ अब खत्म हो गई हैं। बारिश थोड़ी कम होगी तो मैं जंगल से सूखी लकड़ियाँ ढूंढ कर लाऊंगी। थोड़ी देर इंतजार करने के बाद जब बारिश नहीं रुकती तो मानो चिड़िया अपनी पड़ोसन बिजली कपी के पास जाती है। बिजली बहन, आपके पास कोई सूखी लकड़ी है? मैंने आग जलानी है। मेरे घर में तो जो सूखी लकड़ियाँ थी वो सारे ही खत्म हो गई हैं। ना ना मानो चिड़िया, मेरे घर में तो सूखी लकड़ी क्या, एक भी गीली लकड़ी नहीं है। मैं भी कब से बादल को कह रही हूँ, मगर वो है कि मेरी बात ही नहीं सुनता। बिजली, मैं जंगल में जा रही हूँ, शायद कोई सूखी लकड़ी मिल जाए। मैं तो कहती हूँ आप भी मेरे साथ चलो, हम दोनों इकट्ठी ही जाती हैं। नहीं नहीं चिड़िया, मैं अभी नहीं जाऊंगी, तुम जाओ, मैं बाद में चली जाऊंगी। अभी मैंने अपनी मुन्नी को दलिया देना है। ये बारिश न जाने कब तक रुकेगी। मुझे जंगल से सूखी लकड़ियाँ लेकर आ जानी चाहिए। ऐसा सोचते हुए मानो चिड़िया तेज बारिश में वहाँ से उड़ जाती है। थोड़ी देर बाद बिजली कभी भी अपने घर से निकलती है। वो भी जंगल से सूखी लकड़ियाँ ढूंढने जाती है। थोड़ी दूर एक पेड़ के नीचे बूढ़ी फाख्ता बैठी हुई थी। वो बिजली कभी को आवाज देती है। कभी कभी बेटी, जरा इधर आओ, ये सूखी लकड़ियाँ तो मेरे सर पर रख दो। सूखी लकड़ियाँ देखकर तो बिजली कभी की नीयत खराब हो जाती है। मैं इस बुढ़िया से ये लकड़ियाँ छीनकर भाग जाती हूँ, भला ये बुढ़िया मुझे कहाँ पकड़ सकेगी। ऐसा सोचते हुए बिजली कभी बूढ़ी फाख्ता के पास जाती है। बूढ़ी माँ जी, बारिश बहुत तेज है, आपसे ये लकड़ियाँ नहीं उठाई जाएंगी। लाइए, मैं ये लकड़ियाँ आपके घर तक छोड़ आती हूँ। काफी बेटी, तुम इतनी अच्छी भी हो सकती हो, ये मैंने नहीं सोचा था। बिजली कभी लकड़ियाँ उठा लेती है और बूढ़ी फाख्ता के पीछे पीछे उड़ती है। थोड़ी दूर जाकर बिजली कभी पीछे मुड़ जाती है और वो सीधी अपने घर की ओर चली जाती है। वो सामने घर है मेरा बेटी, बस मेरे पीछे पीछे उड़ती रहो। जब बूढ़ी फाख्ता अपने घर के पास जाकर पीछे देखती है तो वहाँ कोई भी नहीं था। वो तो कभी को ना देखकर रोने लगती है। वो कभी बहुत बुरी है, मुझे उल्लू बनाकर मेरी सारी लकड़ियाँ चुरा कर ले गई। थोड़ी देर बाद जंगल में बारिश भी रुक जाती है। मानो चिड़िया को बड़े पीपल के पेड़ के पास कुछ सूखी लकड़ियाँ मिल जाती हैं। मानो चिड़िया उन लकड़ियों को इकट्ठा करती है और उन्हें उठाकर अपने घर की ओर चली जाती है। मानो चिड़िया को जाता हुआ देखकर बूढ़ी फाख्ता चिड़िया को आवाज देती है। चिड़िया, चिड़िया बेटी। मानो चिड़िया बूढ़ी फाख्ता की आवाज सुनकर वहाँ आती है। जी माँ जी, आपने मुझे बुलाया है, क्या बात है? बेटी, एक काली कभी मेरी सारी लकड़ियाँ चुरा कर ले गई है। मैंने भोजन बनाना है, क्या तुम मुझे कुछ सूखी लकड़ियाँ दे दोगी? माँ जी, आप तो बहुत बूढ़ी हैं, आप भला कैसे भोजन बनाएंगी? आप चलिए, मैं आपको लकड़ियाँ भी देती हूँ और भोजन भी बना कर देती हूँ। फिर मानो चिड़िया बूढ़ी फाख्ता के घर में जाती है। मानो चिड़िया चूल्हे में आग जलाती है। बेटी, मैंने ये चावल भिगोए हुए हैं, तुम खिचड़ी ही बना दो। फिर मानो चिड़िया बूढ़ी फाख्ता के लिए खिचड़ी बनाने लगती है। बादल जी, जब उस बूढ़ी फाख्ता ने पीछे मुड़कर देखा होगा तो बहुत रोई होगी। हो, दुष्ट कवि, बुरी कवि, गंदी कवि, ऐसे ऐसे कह रही होगी वो बुढ़िया। अच्छा बिजली, अब मुझे बहुत भूख लगी हुई है, मैंने आग जला दी है, जल्दी से मुझे भोजन बना दो। बादल जी, घर में एक भी सब्जी नहीं है, मैं भोजन किससे बनाऊं? केवल सूखी लकड़ियों से तो बस आग ही जलेगी। अच्छा, मैं कुछ करता हूँ। बेटी चिड़िया, ये कुछ खिचड़ी तुम अपने घर ले जाओ, मेरे लिए यही बहुत है। नहीं नहीं माँ जी, आप ये रहने दे, मेरे घर में सब्जी है, मैं जाकर बना लूंगी। बेटी चिड़िया,
میرا کوئی نہیں ہے اس جنگل میں. اگر تم نے مجھے ماں کہا ہے تو میری بیٹی ہو تم ہر روز میرے گھر آ جایا کرو. میرے لیے کھانا بنا کر اپنے اور اپنے بچوں کے لیے لے جایا کرو. میرے پاس ڈھیر سارا اناج ہے. پھر مانو چڑیا ایک برتن میں کھچڑی ڈال کر لے جاتی ہے. کھچڑی کھچڑی ماما، یہ کھچڑی تو بہت سوادشٹ لگ رہی ہے. اچھا مینا بیٹی، یہ کھچڑی بہت گرم ہے، ذرا آہستہ آہستہ کھانا، کہیں آپ کی چونچ نہ جل جائے. تبھی مانو چڑیا کے دروازے پر دستک ہوتی ہے. مانو چڑیا دروازہ کھولتی ہے. چڑیا بہن، تمہارے گھر میں کوئی سبزی ہے تو مجھے دے دو. ہاں بجلی بہن، میرے پاس گوبھی پڑی ہوئی ہے، آپ وہ لے جاؤ، کیونکہ میں نے اور میری بیٹی نے تو کھچڑی کھا لی ہے. پھر مانو چڑیا اپنے گھر کے اندر جاتی ہے اور گوبھی لا کر بجلی کبھی کو دے دیتی ہے. مانو بہن، یہ تم نے کھچڑی کہاں سے لی؟ بجلی بہن، راستے میں مجھے بیچاری ایک بوڑھی فاختہ ملی تھی. ان کی لکڑیاں کوئی کبھی چرا کر لے گئی. وہ بہت پریشان تھی. میں نے انہیں سوکھی لکڑیاں بھی دی اور بھوجن بھی بنا کر دیا. تبھی انہوں نے مجھے آدھی کھچڑی دے دی. اب تو میں ہر روز اس بوڑھی فاختہ کا بھوجن بنانے جایا کروں گی. چڑیا، کیا وہ بوڑھی فاختہ تمہیں ہر روز بھوجن دیا کرے گی؟ ہاں، وہ بوڑھی فاختہ مجھے ہر روز بھوجن دیا کرے گی. بجلی کبھی گوبھی لے کر وہاں سے چلی جاتی ہے. بادل جی، ایسا نہیں ہو سکتا. وہ بوڑھی فاختہ مجھے چھوڑ کر چڑیا کو بھوجن دے. میں ہی بھوجن لوں گی. میں جاؤں گی بوڑھی فاختہ کے پاس اور میں ہی لیا کروں گی بھوجن. بجلی، تم اس بڑھیا سے کہنا کہ تم چڑیا سے اچھا کھانا بناتی ہو. اگلے دن بارش پھر سے شروع ہو جاتی ہے. مما، آج تو کھانے کے لیے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. مینا بیٹی، آپ چنتا مت کرو، میں جا رہی ہوں بوڑھی فاختہ کا بھوجن بنانے. وہیں سے میں آپ کے لیے بھی بھوجن لے آؤں گی. پھر مانو چڑیا بوڑھی فاختہ کے گھر جاتی ہے اور اس کے گھر جا کر گرم گرم آلو مٹر والے چاول بناتی ہے. بیٹی چڑیا، میرے لیے یہی چاول بہت ہیں. باقی کے چاول تم لے جاؤ. ماں جی، سچ بتاؤں، آج میرے گھر پر بھی کچھ کھانے کو نہیں تھا. میری بیٹی بہت بھوکی تھی. چڑیا بیٹی، تمہیں چنتا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر مانو چڑیا آلو مٹر والے چاول لے کر اپنے گھر چلی جاتی ہے. بوڑھی فاختہ چاول کھا رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوتی ہے. بوڑھی فاختہ دروازہ کھولتی ہے. ارے، یہ تو وہی کاپی ہے جو میری لکڑیاں چرا کر بھاگی تھی. ماں جی، میں چڑیا سے بہت اچھا بھوجن بنا لیتی ہوں. میرے پنکھوں کا بنا ہوا بھوجن آپ کو بہت سوادشٹ لگے گا. بس آپ آدھا بھوجن مجھے دے دیا کریں اور مجھ سے بھوجن بنوا لیا کریں. اچھا، تو یہ بات ہے، تمہارے پنکھوں میں سواد ہے، مگر اس دن میری لکڑیاں کیوں چرا کر لے گئی تھی؟ ماں جی، وہ تو میں راستہ بھول گئی تھی. میں نے آپ کو جنگل میں بہت ڈھونڈا، لیکن آپ تو بہت آگے نکل گئی تھی. ہاں بیٹی، میں بوڑھی فاختہ تم سے تیز اڑتی ہوں نا. بوڑھی فاختہ بجلی کبھی کو سزا دینے کا فیصلہ کرتی ہے اور اسے کہتی ہے، ٹھیک ہے، تم اندر آ جاؤ اور میرے لیے دیسی گھی کے لڈو بناؤ. آدھے لڈو تم لے جانا اور آدھے لڈو میں کھا لوں گی. لڈو کا سن کر تو بجلی کبھی خوش ہو جاتی ہے اور وہ بوڑھی فاختہ کے گھر میں چلی جاتی ہے. بوڑھی فاختہ اندر سے دروازہ بند کر لیتی ہے اور ایک بڑی لکڑی اٹھا لیتی ہے. ماں جی، میں جلاتی ہوں آگ، آپ آرام سے بیٹھیے. کافی لگتا ہے تمہارا مجھ جیسی بڑھیا سے کبھی پالا نہیں پڑا. میں تمہیں بتاتی ہوں کہ لکڑیاں چرانے کی کیا سزا ملتی ہے. پھر بوڑھی فاختہ بڑی لکڑی سے بجلی کبھی کو مارنے لگتی ہے. بچاؤ بچاؤ، بادل جی، مجھے اس بڑھیا سے بچاؤ. منی، کیا یہ آواز تمہاری ماں کی ہے؟ ہاں بابا، لگ رہا ہے مما کسی سے پٹ رہی ہے. ایسے بجلی کبھی کو اپنے کیے کی سزا ملتی ہے. پیارے دوستو، اس کہانی کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کا دھنیہ واد.